भाई, है ना। प्राइम मिनिस्टर है जो क्लेम कर रहे हैं, जो क्लेम करना चाहते हैं कि करप्शन हम दूर करेंगे। हुदैबा मिल्स का एक किसका जब बाहर की कोर्ट ने कुर्की की तो $25 मिलियन किसी से गिफ्ट लेकर लग गए, है ना। तो देखो इतने बाहर कैसे गए, यानी जो हम जरदारी साहब, मैं वैसे माफ कीजिए मैं उस तरफ नहीं आता, मैं तो आपके सामने असासों से गुफ्तगू को आगे बढ़ा लेता हूँ, मैं आगे चले क्योंकि इन्होंने कहा ना, तो मैं असासों से आगे जा रहा हूं। जो मैं जो बात एम्फसाइज कर रहा था शाहिद साहब, वो ये कि रूल ऑफ लॉ होना चाहिए। अगर किसी को कोई शिकायत है, अगर किसी को कोई मालूमात हैं, तो कोर्ट्स हैं, वो इदारे हैं, उसमें जाएं और फैसले लें। मैं रहीम साहब से ये कहता हूं कि देखो स्लैंडर और लाइबिलिटी के जरिए से नहीं होना चाहिए। आप किसी को डाउनग्रेड कर रहे हैं, ये सियासत नहीं है, ये आपको कहीं नहीं ले जाएगी। रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, और जज करने वाले अवाम है जो कि वोट देते हैं। अच्छा सुने, ये बड़ी आप लोग वही आर्गुमेंट दे रहे हैं जो जमशेद दस्ती देता है, जो जमशेद दस्ती आर्गुमेंट देता है वो आप दे रहे हैं। जमशेद दस्ती भी लीडर है इस मुल्क का, देखो ना, यकीनन इलेक्टेड। आप उनके सामने अगर गुलाम मुस्तफा खर को, नवाज रसूलुल्लाह खान के बेटे को खड़ा करें, फिर कैंपेन भी ना करें और वहां प्राइम मिनिस्टर करें, आप अवाम के पास चॉइस क्या छोड़ते हैं जमशेद दस्ती को इलेक्ट करने के? यही बात बहरहाल वोट देती है, यही बात चैलेंज कर रहा हूं। अगर इनके आर्गुमेंट, रहीम भाई, 1000 वोट दिए, अगर इनके आर्गुमेंट 60-70 हजार वही आर्गुमेंट्स हो जाएं जो पीपल्स पार्टी के आर्गुमेंट्स हैं, तो मेरा यही क्लेम है कि द डिफरेंस दोनों में कम होता चला जा रहा है। हमने इनसे उम्मीद बांधी, मगर जो खान साहब की जजमेंट्स हैं, अगर उसकी तरफ खान साहब कहते हैं कि जैसी अपोजिशन पीएमएलएन कर रही है, इससे तो मौलाना फजलुर रहमान की जो एमएमए की अपोजिशन थी मरकज में, वो बेहतर थी। माजरत के साथ मैं से आगे जाता हूं। नवाज शरीफ साहब की वो अपोजिशन जिसने अदलिया बहाल कराई हो, उस अपोजिशन से कंपेयर करना जिसने 17वीं तरमीम को आईनी तहफ्फुज दिया, ज्यादती नहीं करे इमरान खान साहब। और आप ऐड कर दीजिए इसमें, आप उसमें ऐड कर दीजिए कि डिक्टेटरशिप के खिलाफ जो जद्दोजहद की है, अदलिया बहाल, तो डिक्टेटर ने अदलिया को चीफ जस्टिस साहब मुशर्रफ को रुखसत भी किया इन्होंने, पीपल्स पार्टी ने मुशर्रफ को रुखसत किया। मैं ये बात करना चाहता हूँ, इन्होंने भूल जाएंगे ये रोल। अच्छा, मैं ये कहना चाहता हूँ कि इन्होंने बातें की कुछ, एक तो समर के प्रोटेस्ट की बात की, इन्होंने ये कहा कि जनाब कोर्ट में जाओ। अच्छा, तो मेरे भाई, जब हम अदलिया बहाल कर रहे थे तो भी हम कोर्ट में जाते ना, तो देखो कुछ प्रोटेस्ट अवाम सड़कों पर ये भी करेंगे, करते रहे हैं, ये भी कोर्ट के जरिए जो अवामी प्रोटेस्ट होता है ना, हर प्रोटेस्ट कोर्ट के जरिए नहीं होता। तो मैं इनको यही याद दिलाना चाहता हूँ कि अवाम का राइट है प्रोटेस्ट करना, घंटी बजाकर कहना, है ना, कि व्हाट रॉन्ग आर यू, इसमें गलती है क्या? कोई बात नहीं। दूसरी बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, इन्होंने कहा कोई प्रोग्राम नहीं। मैं पूछता हूं कि यार यहां जो चोरी हुई उस सिलसिले में कोई प्रोग्राम? हमारे पास तो एनर्जी का प्रोग्राम, मैं तो आज आपको कहता हूं कि एनर्जी के हवाले से जितने जो आज की तफसील आ गई, मैंने आपके प्रोग्राम में नहीं, आपके किसी और के प्रोग्राम में मैंने कहा कि बहुत सारी गैस फील्ड्स कैप्ड हैं, है ना, उसकी तरफ तवज्जो देते। ये जो सर्कुलर डेप्थ है टोपी वाली के, इसको टोपी उसको टोपी, तो पीएमएलएन तो गवर्नमेंट में है ना, हम चीजें उठा कर बाहर ला रहे हैं। केईएससी का आपको पता है, यानी मैं ये जानता हूं कि केईएससी में पैसा बाहर फनल हो रहा है और वो बिल नहीं पे कर रहा। पीएसएम पाकिस्तान स्टील मिल के साथ क्या हुआ? तो इसके ऊपर क्यों नहीं असेंबली के अंदर ये लेकर क्यों नहीं बैठते, ये रोकते क्यों नहीं है? पाकिस्तान स्टील में क्या हुआ? 26 अरब रुपए की चोरी हुई, 28 अरब की, 20 अरब का स्टॉक और 8 अरब का जो पैसा था कैश, और प्राइम मिनिस्टर ने परसों 4 दिन हुए उसने 26 अरब का लोन दे दिया। कौन दे रहा है? हम ही लोन दे रहे हैं ना। अब अगर ये फर्ज कीजिए सेंटर में है, नहीं है, कम से कम असेंबली में है, कहां रुकेगा मामला? तो मैं ये कह रहा हूं कि इस कोऑपरेशन की वजह से हमें ये लगता है कि इट इज जिसको नूरा कुश्ती कहते हैं। चौधरी निसार साहब क्या कर रहे हैं बताइए? आप तकरीरें कर रहे हैं, मसला ये है, सिर्फ तकरीरें करते हैं, लंबी चौड़ी और प्रैक्टिकली कुछ जो हाईलाइट करते हैं ना अपोजिशन, तो यही कर सकता है। हाईलाइट भाई साहब असेंबली में हम नहीं है, लेकिन हम हाईलाइट कर रहे हैं। मैं आपको क्लेम कर रहा हूं, इसमें एक और मसला है, इसमें बड़ी अच्छी बात की आपने। मैं आपको क्लेम कर रहा हूं। देखिए, ड्रोन हमलों के सिलसिले में खान साहब ने मुझे परसों ये कहा कि भाई कहीं कोई मामला नहीं हो रहा, वी मस्ट गो टू द कोर्ट एंड वी विल गो टू द कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की। ये हमारे राइट्स पे, हमारी सॉवरेनिटी पर हमला है ना। यूनाइटेड नेशन ने भी कह दिया। मैं कहता हूं ये काम इन लोगों का है जो ये करें। आप सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं? हम सुप्रीम कोर्ट हम लोग के खिलाफ, हम लोग बड़ा मसला है ये। सिर्फ अब खान साहब नहीं कह रहे, सरप्राइजिंगली अगर अपने 4 से 5 दिन पहले नबील गबोल साहब की स्पीच देखी हो पार्लियामेंट में, तो उन्होंने कहा आपको कीजिए, आप फ्रेंडली अपोजिशन है, लंबी लंबी तकरीरें ना करें, अगर बजट से ज्यादा शिकायत है, आपको लगता है अवाम दुश्मन है, तो इजलास का बायकॉट करें, जाके एजिटेट करें, डेमोन्स्ट्रेशंस करें। ये तो नबील गबोल आप पर इल्जाम लगा रहे हैं कि जी आप फ्रेंडली अपोजिशन है, खुद हुकूमत के लोग। देखिए, हमारी जमहूरियत पसंदी को ये लोग शायद कमजोरी समझते हैं। ये पीपल्स पार्टी पसंदी है या जमहूरियत पसंदी है? पीपल्स पार्टी पसंदी नहीं, आप जमहूरियत और पीपल्स पार्टी को बिल्कुल ही मुंसलिक कर देते हैं। जमात है। देखें, क्या ये निजाम रह सकेगा?
کیا جمہوری نظام رہ سکے گا؟ انشاءاللہ ہم کھڑے رہے گا. نہیں، مجھے بات تو جہاں ہیں وہیں رہیں گے، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ انشاءاللہ پاکستان بھی رہے گا اور انشاءاللہ پاکستان بھی رہے گا. یہ بیلٹ کے پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہے تھے آپ جائیں وہیں رہیں گے. جی جی، یہ تو اب یہ اس طرح کے یہ حملے کریں گے تو میں کیا جواب دوں گا ان بیچاروں کو. آپ ہمارے لیڈر کے بارے میں حملے کریں؟ ہم نے نہیں کیا. دیکھیے بھائی صاحب، ہم نے جنرل بات کی ہے، کوئی حملہ نہیں کیا. جو پیپر پہ ہے، پھر ہم موضوع سے ہٹ جاتے ہیں. پیپر پہ بات کریں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ہم بیچ میں ڈاکٹر صاحب نے بول دیا وہ جو ٹرین تھا وہ ہٹ گیا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم اتنی بڑی ہم اپوزیشن ہیں، ڈاکٹر صاحب کو بڑا اچھا اندازہ ہے اور اس ملک کی تاریخ جو ریسنٹ تاریخ ہے وہ بھی اس بات کی گواہ ہے کہ اگر ہم تھوڑی ہلجل کریں گے یہ بڑی کمزور گورنمنٹ ہے. نبیل گبول آپ پر اعتراض کر رہے ہیں پارلیمنٹ، ایک اور انڈیویجول ہے اور وہ سیزنل طور پر آتا ہے، پھر جب اس کو کسی کو کچھ خوش کرنا ہوتا ہے وہ ایک بیان میں ہم دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ان سے ہم مرعوب نہیں ہوتے. پارلیمنٹ میں دیا اس دفعہ، میڈیا میں نہیں دیا. عام طور پر وہ میڈیا میں بیان دیتے ہیں، اس دفعہ تو پارلیمنٹ میں لمبی چوڑی تقریر فرمائی ہے نبیل گبول نے. نہیں، ان کا حق ہے، وہ دے سکتے ہیں بالکل، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم سڑکوں پہ آ گئے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت آپ یہ چاہتے یہی ہیں لیکن یہ نظام نہیں رہے گا. کہا تو ہے نواز شریف صاحب نے کہ 10 دفعہ بھی لانگ مارچ کر سکتا ہوں میں کرپشن کے خاتمے کے لیے. بالکل بالکل، جب وقت آئے گا تو کریں گے نا. سمر علی خان کی کیٹیگری میں چلے جائیں گے جس کو آپ نے کرٹیسائز کیا تھا. انفارچونیٹلی کورٹ جانا چاہیے نا اپنے رائٹس اور ملک کے رائٹس. اپنے رائٹس نہیں، یہ تو عوام سڑک کی رائٹس کی بات کی ہے سمر علی خان نے. آپ اپنے رائٹس کی تھوڑی بات کی. سڑک ڈاکٹر صاحب بریک پر جانے سے ایٹیٹیوڈ کی بریک پر جانے سے پہلے دیکھیں نواز مجھے سمپتھی ہے مطلب نواز شریف صاحب سیاست میں حکومت کرنے کے لیے نا، اگر انہوں نے 2 دفعہ حکومت میں آ چکے ہیں وہ، اور اس کے علاوہ بھی پہلے وہ چیف منسٹر رہ چکے ہیں پنجاب کے. عمران خان صاحب کو کبھی حکومت نہیں ملی. اگر نواز شریف صاحب ایجیٹیٹ نہیں کر رہے، اگر نواز شریف صاحب پیپلز پارٹی کو ٹائم دے رہے ہیں، تو کیا پتا کہ نواز شریف صاحب بہتر سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے کیا ڈھنگ ہوتے ہیں، کس طریقے سے وہ جمہوریت کو ویک کرتی ہے. خان صاحب کو نہیں بات سمجھ میں آ رہی. میں دو باتیں بالکل کلیئر کر دوں. ایک تو یہ کہ جب بھی آپ جمہوریت کے اندر چیلنج کریں کسی کے رول کو، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ انوائٹنگ ادر پارٹس. میں کیٹیگوریکلی یہ بات یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ ساری جمہوری پارٹیز کی طرح پاکستان تحریک انصاف بھی تھرڈ آپشن کے لیے نہیں دیکھنا چاہتی، نہ دیکھے گی، اس کو ایکسیپٹ بھی نہیں کرے گی. دوسری بات میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بڑی آسانی سے کہہ دیا جاتا ہے کہ اگر ہم یہ کرتے تو ملک تباہ ہو جاتا ہے. یہ تو مشرف صاحب نے بھی کہا تھا کہ اگر if I would not have followed the American ٹیلیفون کال آرڈرز تو ملک جناب مار جو کچھ ہوتا ہو جاتا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ ایک جمہوریت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی طرح سے اندر سے جناب وہ کھوکھلی ہو جائے، وہ ملک کھوکھلا ہو جائے. یہ مطلب تو نہیں. جمہوریت کا مطلب ہے کہ ملک مضبوط ہو. میں آپ کے پروگرام میں کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ بلوچستان کے اتنے حالات خراب ہیں، یہ اتنے خراب ہیں، مگر یہ کرائسس سے ہم نکل ہی نہیں پاتے. اس کے اندر پیپلز پارٹی شو رن کر رہی ہے. کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے پیپلز پارٹی کو پی ایم ایل این کی اچھی انڈرسٹینڈنگ. جب جمہوریت تک کی انڈرسٹینڈنگ ہے تو آئی اپریشیٹ دیٹ. مگر اس کے آگے کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ نہیں ہم یہ نہیں کریں گے، ہم وہ نہیں کریں گے، تو اس کے اندر وی آر چیلنجنگ ایز اے ڈیموکریسی. یہ پھر سویپنگ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں آپ. بتائیے، میں آپ کو بتا رہا ہوں. ہاں جی، میں آپ کو بتا رہا ہوں، ہے نا. انہوں نے تو کہا ہے نا کہ انڈرسٹینڈنگ ہے. یہ نمائندہ نہیں کھڑا کرتے ایک دوسرے کے خلاف. یہ تو ان کے چارٹر میں ڈیسائیڈ کیا نا انہوں نے آپس. یہ تو ایک اچھا جمہوری عمل تھا نا کہ جی اگر نہیں اگر آپ کا شخص جیتا تھا جنرل الیکشن میں، تو بحث ہی نہیں کر رہا. بائی الیکشن میں نہیں کھڑے، ان کی مرضی جمہوری. نہیں، یہ تو ان کی مرضی. میں تو یہ کہہ رہا ہوں نا انڈرسٹینڈنگز ہیں، ٹھیک ہے نا. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب الیکشن کیوں نہیں لڑے. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے. کیا انڈرسٹینڈنگ ہے؟ یہ وہ انڈرسٹینڈنگ ہے مثال کے طور پر میں لیڈر کو سچا جاننا چاہتا ہوں. ہوا انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ جناب 5 سال سیاست میں نہیں کریں گے. انہوں نے کہا نہیں 10 سال نہیں کریں گے. انہوں نے کہا جی ایسا کوئی معاہدہ ہی نہیں ہے. اچھا 10 سال اگر سیاست میں نہیں ہوں گے تو کہیں ایسا تو نہیں. مجھے شبہ ہے نا، شبہات میرے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. بہت ماضی میں چلے گیا. نواز شریف صاحب نے ماضی میں چلا گیا. نہیں، اب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ الیکشن لڑنا صرف سیاست تو نہیں. ان کی پارٹی تو الیکشن میں گئی ہے. جب آپ معاہدوں کی بات، نہیں، میں معاہدوں کی بات کر رہا ہوں. مسئلہ جہاں